अस्सलाम वालेकुम। मैं तनवीर अहमद न्यू यॉर्क से आपसे मुखातिब हूँ। मैं बहुत मशहूर हूँ कि आपने मेरी वीडियो को देखने के लिए टाइम निकाला, और मैं और ज़्यादा मशहूर आपका होऊंगा अगर आप इस वीडियो को सोशल मीडिया के तमाम प्लेटफॉर्म पर शेयर करेंगे, ताकि हम अल्लाह ताला हमारे लिए भी आसानियाँ पैदा करे, अल्लाह ताला हमें दूसरों के लिए भी आसानियाँ पैदा करने की तौफीक अता फरमाए। पाकिस्तान में सबसे बड़ी बदकिस्मती ये है कि जब भी हुकूमत ने कोई कर्जा स्कीम लॉन्च की, उसमें एक आम आदमी को उसका कोई ख़ास फ़ायदा होता हुआ नज़र नहीं आया। अभी ये मौजूदा वज़ीर ख़जाना जो शौकत तरीन साहब हैं, उन्होंने कहा था कि पाकिस्तानी बैंकों के DNA में ही शामिल नहीं है कि किसी गरीब आदमी, किसी आम आदमी को जिसकी कोई सिफारिश ना हो, जिसके पास कोई गिरवी रखने के लिए कोई चीज़ ना हो, और उसको जो है ना आसानी से पाकिस्तानी बैंक जो है ना कर्जा दे सके। हुकूमत पाकिस्तान ने भी, ये जो इमरान खान की PTI की गवर्नमेंट है, इसने बहुत से कर्जा स्कीम्स लॉन्च की हैं। एक इन्होंने स्कीम लॉन्च की है कामयाब पाकिस्तान। कामयाब पाकिस्तान की अगर हम डिटेल देखें मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस की वेबसाइट के ऊपर, तो कहा गया कि ये एक फ्लैगशिप मंसूबा है जिससे माशरे के जो पिसे हुए तबके हैं उनको इंडिपेंडेंट बनाया जा सकेगा। इस स्कीम के तहत कामयाब कारोबार, कामयाब किसान कैटेगरी के साथ साथ किस मकान खरीदने की कैटेगरी भी मुतारिफ कराई गई। मजीद डिस्कस करने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, हक सच TV को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पर ज़रूर क्लिक करें। एक कामयाब कारोबार के लिए 3 साल के लिए 5 लाख रुपया, आप अंदाज़ा लगाएं 5 लाख रुपये में कौन सा कारोबार होता है। इसी तरह कामयाब किसान के लिए 1.5 लाख के ज़री कर्जे और 2 लाख के ज़री इक्विपमेंट ख़रीदने के लिए देने का ऐलान किया गया। इस तरह मकान ख़रीदने के लिए 27 लाख तक कर्जा देने का ऐलान किया गया। अच्छा, स्कीम कितनी फ़ायदेमंद हुई। कामयाब जो पाकिस्तान का जो ये लोन स्कीम है, ये आम आदमी को कारोबार में एक्सपेंड करने में कर्जा फराहम करती है। इसके बारे में बैंकर राशिद मसूद ने बताया कि इस स्कीम के तहत 5 लाख रुपए की रकम कारोबार रखने के लिए शुरू करने के लिए दी गई है, जो ज़्यादा फ़ायदेमंद नहीं है क्योंकि इससे छोटे पैमाने पर भी कोई कारोबार नहीं हो सकता। राशिद साहब ने यह भी बताया कि मुल्क में माजी में भी इस तरह की बहुत सी स्कीम्स जो है वो शुरू होती रही हैं, लेकिन उसका जो नतीजा है वो आम आदमी तक नहीं पहुंच सका। इसी तरह उन्होंने बताया कि हुकूमत ने इस स्कीम के तहत माइक्रो फाइनेंस अदारों के ज़रिए रकम तकसीम करनी है जो बैंक फराहम करेंगे। ताहम ये बात याद रखनी चाहिए, बैंक जो हैं रिस्क मैनेजमेंट के पहलू को भी देखते हैं ताकि उनका सरमाया सेफ भी है कि नहीं है। हुकूमत की जो स्कीमें होती हैं वो बैंकों के नॉन परफॉर्मिंग लोन के पोर्टफोलियो में इजाफा करती हैं, जो बैंकों के लिए फ़ायदेमंद की चीज़ नहीं है। इसी तरह एक अंग्रेज़ी अखबार से वाबस्ता सहाफ़ी हैं शहबाज राना, उन्होंने बताया कि इसकी अच्छे तरीके से स्कीम की मनसूबाबंदी नहीं की गई, यानी प्लानिंग नहीं की गई, जिससे जाहिर होता है कि इस हुकूमत का भी इसको लॉन्च करने का सियासी एजेंडा है। 2 महीने के जो अदाद शुमार देखे जाएँ तो पता चलता है कि बहुत कम लोगों ने कर्जा लेने में कामयाब हुए, और अभी भी इस जो रुकावटें आ रही हैं इस स्कीम में, वो इस लोन लेने में वो आज तक वो रुकावटें वहीं की वहीं हैं और हुकूमत ने उसको दूर नहीं किया। उन्होंने ये भी बताया कि माइक्रो फाइनेंस अदारे जो हैं वो उसके जरिए ये बैंक रकम तकसीम करते हैं, और माइक्रो फाइनेंस जो अदारे हैं वो इस स्कीम में जो खामियाँ उसका फ़ायदा उठा रहे हैं, और इस स्कीम के तहत कर्ज़ों में फराहमी में मसला बन रहा है। इस स्कीम के तहत शर्त यह है कि इदारे बैंक से रकम वसूल करेंगे और उसे देने के पाबंद होंगे, तमाम ये इदारे इससे कुछ राहत हासिल करना चाह रहे हैं। यानी माइक्रो फाइनेंस बैंक से पैसे लेंगे लेकिन और लोगों में तकसीम करेंगे, लेकिन वो चाह रहे हैं कि हमारे लिए कुछ फ़ायदे हों। वज़ीर ख़जाना के तर्जुमान मुज़म्मिल असलम ने इस सिलसिले में अपना मौक़ा पेश करते हुए बताया कि अभी कुछ माह यूँ हुए हैं और ये तासुर दुरुस्त नहीं है कि ये स्कीम नाकाम होगी। ये ज़ाहिर है गवर्नमेंट तो यही कहेगी। इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा अभी तो स्कीम शुरू हुई है, कर्जे देने के लिए प्रोडक्ट बनाते हैं जो माइक्रो फाइनेंस अदारे कर रहे हैं। कर्जे देने के लिए जो पूरा प्रोडक्ट एक बनाए जाते हैं माइक्रो फाइनेंस अदारे भी कर रहे हैं। मुज़म्मिल असलम ने यह भी कहा कि इसमें मार्केटिंग और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के तरीक़ेकार शामिल है ताकि माशरे के जिन अफराद को बैंकों में घुसने नहीं दिया जाता उनको माइक्रो फाइनेंस अदारों के जरिए घर बैठे कर्जा फराहम किया जाए। अच्छा, इसमें मसाइल क्या क्या हैं? देखिए, जब भी कोई नया आता है
قرضہ آتا ہے تو اس کو حکومت جو بینک ہیں وہ قرضہ جب فراہم کرتے ہیں تو بینک اس کے لیے مخصوص پروڈکٹس تیار کرتے ہیں، مخصوص پروگرام تیار کرتے ہیں، اس کے لیے کچھ ٹائم چاہیے ہوتا ہے۔ اس طرح ان پروڈکٹ کو سیل کرنے کے لیے بھی کچھ مین پاور کی بھی بینک کو ضرورت ہوتی ہے، ان کی ٹریننگ بھی ہوتی ہے، بینک کی عملے کی ٹریننگ بھی ہوتی ہے، اور اس کی جو ڈاکومنٹیشن کرنی ہے وہ بھی عملے کو بتایا جاتا ہے۔ اکثر وہ کہتے ہیں جو لون دینے والے ہیں وہ شکایت کرتے ہیں کہ ہمیں قرضہ نہیں مل رہا۔ اس کی ایک وجہ انہوں نے یہ بتائی کہ وہ آن لائن فارم نہیں بھر سکتے، وہ بنیادی معلومات بھی غلط دیتے ہیں۔ چھوٹے قرضہ لینے ایسے بہت سے لوگ ہیں جو آن لائن اپلیکیشن فل نہیں کر سکتے، ان کے اندر کمپیوٹر لٹریسی کا فقدان ہے، اس کی جگہ آن لائن فارم نہیں بھر سکتے، اور وہ ایسی بنیادی غلطیاں کرتے ہیں جس سے مسائل کریٹ ہو رہے ہیں۔ اچھا، اس سلسلے میں جب لوگوں سے پوچھا گیا تو انور شاہین صاحب ہیں، وہ چھوٹے پیمانے پر ایک کاروبار کرتے ہیں، وہ اپنے کاروبار کو اضافہ کرنا چاہتے تھے لیکن ان کے پاس گروی رکھنے کے لیے کچھ نہیں تھا۔ تو جب یہ اسکیم آئی انہوں نے درخواست دی، تمام بینک کی چیزیں پوری کیں، لیکن انور شاہین صاحب کو ابھی بھی قرضہ نہیں مل سکا، ابھی تک ان کو کوئی کامیابی نہیں مل سکی۔ افتخار رسول صاحب ہیں، وہ سافٹ ویئر انجینئر ہیں۔ دیکھیں، یہ سافٹ ویئر جو ڈیولپر فری لانسر ہیں، انڈیا میں بہت بڑی ایکسپورٹ جو ہے ان کی سافٹ ویئر کی ایکسپورٹ ہے، اور پاکستان میں بہت کم ہے۔ یعنی پاکستان اگر انڈیا $100 کی ایکسپورٹ کر رہا ہے، پاکستان $5 کی بھی نہیں کرتا، $1 کی بھی نہیں کرتا، اتنی زیادہ کم ہے۔ اب یہ بہت سی آئی ٹی کے لوگ ہیں جن کو یہ قرضوں کی ضرورت تھی۔ اسی طرح یہ انور شہید صاحب ہیں، انہوں نے کہا کہ میں نے بھی جو ہے نا خواہش تھی میری کہ مجھے مل جائے، میں نے اپلائی کیا، میں نے جو ہے نا لیکن وہ نہیں مل سکا۔ اس نے کہا کچھ کاغذی کاروائیاں تھیں، کچھ دوسری ڈیمانڈس پوری کرنی تھی، بہت سے فارم بھرنے تھے، وہ فارم اتنے زیادہ تھے، کمپلیکیٹڈ تھے کہ وہ بھر ہی نہیں سکے، ان کے پاس اب وقت ہی نہیں ہے، اور وہ اب اکتاہٹ محسوس کرتے ہیں۔ اور افتخار رسول صاحب کو اگر 15 سے 20 لاکھ روپے دے دیا جاتا تو وہ اپنے کاروبار کو ایکسپینڈ کر سکتے تھے۔ اسی طرح ایک محمد اسماعیل صاحب ہیں، انہوں نے بھی درخواست دی تھی، انہوں نے بھی فارمز بھرے، تمام شرائط پوری کی، لیکن لون نہیں مل سکا۔ وہ ایک جنرل اسٹور شروع کرنا چاہتے تھے، قرضہ کیوں نہیں ملا ان کو کوئی پتہ نہیں، اب انہوں نے اس کی فکر کرنی چھوڑ دی ہے۔ پاکستان میں ماضی کی حکومتوں کی طرح موجودہ حکومتوں نے بھی بہت سی اسکیمیں شروع کی ہیں قرضہ دینے کی، لیکن اکثر لوگ اس کے متعلق شکایت کر رہے ہیں۔ اکتوبر کے مہینے میں کامیاب پاکستان پروگرام گورنمنٹ نے شروع کیا تھا، جس کے تحت لوگوں کو کاروبار کرنے، زرعی زمین مکان خریدنے کے لیے بغیر سود کے قرضے دیے جانے تھے، جو کہ مائکرو فائنانس ادارے مستحق افراد کو تقسیم کرتے۔ تاہم نومبر اور دسمبر کے مہینوں میں اسکیم کے تحت قرضہ کے جو اعداد و شمار ہیں جو بتاتے ہیں کہ 2 مہینے کے ہدف کے مقابلے میں صرف 2.5%، یعنی صرف 2.5% جو ٹارگٹ ہے وہ پورا ہوا ہے، 2.5% تو کچھ بھی نہیں ہے۔ بینکاری اور معیشت کے جو ماہرین ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ اس اسکیم کا بھی انجام وہی نکلے گا جو ماضی میں نکلتا آیا ہے۔ افسوسناک سچویشن ہے کہ ایک عام آدمی کو بینک سے قرضہ لینے میں اس گورنمنٹ کے دور میں بھی کامیاب نہیں ہو سکا۔ اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔